अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों, कैसी हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगी, खैर आफियत से होंगी। आज मैं आपसे एक ऐसी कहानी शेयर करने वाली हूँ ना मेरी बहनों, जो सिर्फ एक कहानी नहीं है बल्कि हर उस औरत का दर्द है जो माँ बनने के लिए तरस रही है। हर वो औरत जिसे दुनिया बे औलाद कहती है, जिसे हर दुआ के बाद भी जवाबी खामोशी मिलती है, जिसे हर बार मेडिकल रिपोर्ट्स में नेगेटिव का लफ्ज़ चुभता है। शायद आप भी उन्हीं में से एक हो। शायद आप किसी ऐसी बहन को जानती हैं जो रोती है लेकिन किसी को नहीं बताती। आज की वीडियो उन्हीं बहनों के लिए है। और ये ऐसी तकलीफ़ है ना मेरी बहनों, जो दुनिया में बहुत बढ़ रही है और ये ज़्यादातर मेरी बहनों के साथ है। मैं आपसे दिल से बात करूँगी आज, बिल्कुल जैसे कि दो हमदर्दों की बात होती है। ठीक है, चलिए मैं एक बहन की कहानी आपसे शेयर करती हूँ जो मेरी सब्सक्राइबर है। और यकीन माने मुझे इस तरह की कहानियाँ इतने आए हैं ना, मुझे इतनी सारी बहनों ने मैसेज किया है ना कि मैं बता नहीं सकती। मतलब इतने सारे मेरे पास प्रॉब्लम्स में से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इसी से रिलेटेड होती है। उसने मुझे एक दिन रात के 2 बजे एक लंबा मैसेज में लिखा। उन्होंने लिखा कि बहन, मुझे लगता है मेरी गोद कभी नहीं भरेगी। मैं तो बस दुनिया के लिए जी रही हूँ। हर कोई पूछता है कब गुड न्यूज़ मिलेगी, कब गुड न्यूज़ मिलेगी। मुझे लगता था कि अल्लाह मुझसे नाराज़ है। लेकिन एक दिन मेरी ज़िंदगी बदल गई जब मैंने सिर्फ एक लफ्ज़ अपनी ज़ुबान से रोज़ कहना शुरू किया और अपनी ज़िंदगी में मैंने उसे मामूल बना लिया। और वो लफ्ज़ था अस्तगफिरुल्लाह का। उसकी शादी को 10 साल हो चुके थे। शुरू के कुछ साल तो लोगों ने समझा, लेकिन 4 साल के बाद उस पर सवाल उठने लगे। सास ने कह दिया किसी पीर बाबा के पास जाओ। शौहर भी पहले साथ था, लेकिन अब धीरे धीरे उसकी आंखों में वो प्यार नहीं था। दुनिया ने कह दिया ये औरत खुशनसीब ही नहीं है। लेकिन वो बहन टूट कर भी टूटी नहीं। उसने सब कुछ छोड़कर सिर्फ एक चीज़ को अपना लिया, वो था इस्तग़फ़ार। हर वक्त, हर लम्हा, खाना बनाते वक्त, कपड़े धोते वक्त, सोने से पहले वो कहती थी। मैंने गिनती करनी ही छोड़ दी थी, वक्त देखना ही छोड़ दिया था, बस दिल से कहती रहती थी वो अस्तगफिरुल्लाह। फिर वो कहती है मैं अल्लाह से रोज़ कहती थी या अल्लाह मैं गुनहगार हूँ, पर तू तो रहमान है ना, मुझे माफ़ कर दे मेरी सारी गुनाहों और गलतियों के लिए। मुझे मेरे शौहर के लिए इज़्ज़त बना दे, मुझे माँ होने का एहसास दे। और 3 महीने तक उसने सिर्फ एक ही अमल किया, इस्तग़फ़ार का अमल। रोज़ 1000 बार, कभी कम कभी ज़्यादा, तो कभी आंसुओं के साथ करती तो कभी थक कर, लेकिन रूह से करती थी, पर वो करती थी। एक दिन क्या हुआ कि एक दिन उनकी तबीयत थोड़ी सी नासाज थी, तो उन्हें लगा कि बस यूं ही तबीयत ख़राब है, तो वो डॉक्टर के पास गई और डॉक्टर ने उन्हें टेस्ट लिखा। और जब टेस्ट आया तो सोचिए क्या था। डॉक्टर ने कहा कि मुबारक हो, आप माँ बनने वाली हैं। सोचिए, जिसे दुनिया ने छोड़ दिया अल्लाह ने उसका हाथ पकड़ लिया। ये है इस्तग़फ़ार की ताकत। अब चलिए थोड़ा सा मैं आपको समझाती हूँ इस्तग़फ़ार का असल ताकत क्या होता है। कुरान में क्या आया है, सूरा नूह में अल्लाह ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से अपनी कौम से कहा कि अपने रब से माफ़ी मांगो, बेशक वो बहुत माफ़ करने वाला है। वो तुम पर बारिश बरसाएगा, तुम्हें माल देगा, तुम्हें औलाद देगा। यानी इस्तग़फ़ार सिर्फ गुनाहों की माफ़ी नहीं है बल्कि रिज़्क़, बारिश, औलाद और सुकून और हर मुश्किल का हल है। देखिए, बहुत सी बहनें पूछती हैं बहन कैसे करें, इस्तग़फ़ार का अमल कैसे करना है, कितनी बार पढ़ें, कब पढ़ें। तो देखिए, इस्तग़फ़ार का सबसे खूबसूरत हिस्सा ये है कि इसमें कोई वक्त, कोई जगह, कोई कंडीशन नहीं है। ठीक है, आप जब चाहें, जैसे चाहे पढ़ें, जितनी मर्तबा चाहे पढ़ सकते हैं। ठीक है, लेकिन अगर आप एक रूटीन बनाना चाहती हैं तो ये 3 वक्त बेहतरीन है। सुबह फजर के बाद दिन की शुरुआत अल्लाह की माफ़ी से करना रूह को हल्का करता है। ठीक है, आप सुबह फजर के बाद पढ़ सकती हैं, 100 मरतबा पढ़े सबसे ज़्यादा अच्छा। अगर 100 से ज़्यादा मरतबा आप पढ़ सकती हैं तो वो और भी अच्छा है। मगरिब के बाद पूरे दिन की गलतियों का हिसाब लेकर माफ़ी मांगना, ये सबसे ज़्यादा अफजल है। उसके बाद तहज्जुद के वक्त, जब सब सो रहे हों, तब अल्लाह से अकेला रूहानी रिश्ता बनाने का वक्त होता है। रोज़ 100 बार से शुरू कीजिए। ठीक है, धीरे धीरे आपका दिल करेगा और ज़ुबान खुद चलने लगेगी। आप खुद उठ रहे हों, काम कर रही हों, चलते फिरते कुछ कर रही हों, तो खुद पर खुद आपकी ज़ुबान चलने लगेगी, इस्तग़फ़ार का ज़िक्र होने लगेगा। आप कहीं भी हो, चाहे किचन में हो, बर्तन धो रही हो, तो भी आप इस्तग़फ़ार चलते फिरते करते रहिए। ठीक है, आप पूरा भी पढ़ सकती हैं, आप चाहे तो पूरा भी पढ़ सकती हैं। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु अलैह। ठीक है, या फिर आप इतना भी पढ़ सकती हैं अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, जैसा आपको मुनासिब लगे और सही लगे। तो मैं आपसे एक सवाल पूछती हूँ, क्या आपकी दुआ कभी रुक जाती है या आपको ऐसा लगता है आपकी दुआ का कबूल नहीं हो रही है? क्या आपने कभी सोचा है?
میں روز تہجد پڑھ رہی ہوں، پھر بھی میری گود کیوں سونی ہے؟ شاید اللہ چاہتے ہیں کہ پہلے آپ اپنا دل صاف کرو، اپنا حساب صاف کرو۔ استغفار ایک نیا راستہ کھولتا ہے، یہ ایک اسپریچول کلیننگ ہے۔ جب دل صاف ہوتا ہے نا تو دعا عرش تک سیدھے جاتی ہے۔ ہم نہ جانے اپنی زندگیوں میں کتنی غلطیاں کرتے، گناہ کرتے ہیں، آنکھوں سے، کانوں سے، زبان سے، ہاتھ سے، پیروں سے، کتنی غلطیاں گناہ کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے اگر آپ اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے، اپنی غلطیوں کے لیے معافی مانگیں گے، تو ہماری دعا جو رکی وہ آٹومیٹکلی ہماری قبول ہونے لگ جائے گی۔ چلے ایک اور آپ کو کہانی میں بتاتی ہوں۔ ایک اور سبسکرائبر نے مجھے بتایا کہ ان کی ساس نے تو کہہ ہی دیا تھا کہ تم سے میرا بیٹا برباد ہو گیا۔ وہ ہر دن ان کو تانے ملتے تھے، ہر دن بے عزتی ہوتی تھی، مطلب اتنا زیادہ ان کے ساتھ ظلم ہونے لگا تھا کہ وہ بہن ڈپریشن میں چلی گئی تھی۔ پھر انہوں نے تو بالکل ہمت چھوڑ دی تھی، انہوں نے کہا کہ ہمت ہی چھوڑ دی تھی۔ وہ تو بالکل سوچ رہی تھی کہ وہ کبھی ماں نہیں بن پائے گی، اور تو اور ان کا رشتہ بھی اب ٹوٹ ہی جائے گا، کیونکہ جس طرح سے ان کی ساس ان کے گھر میں ان کی نند ان کے ساتھ کر رہی تھی۔ لیکن پھر انہوں نے میرا استغفار کا ایک ویڈیو دیکھا جو میں نے ڈالا ہوا ہے اپنے چینل پہ، آپ جا کر وہاں دیکھ سکتے ہیں۔ تو انہیں جب یہ چیز پتہ چلی تو انہوں نے استغفار کا ذکر شروع کیا، اور وہ روز 500 بار استغفار کرتی رہی، استغفار۔ تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے قریباً کم سے کم 2 سے 3 مہینہ استغفار کا کنٹینیو ذکر کیا، اور ذکر کرتے کرتے ان کی گود بھر دی اللہ نے، اور ان کی ساس نے خود انہیں گلے لگا کر کہا کہ تو میرے گھر کی برکت ہے۔ سوچے، جنہوں نے اتنا بے عزتی کرتے انہیں تانا دیتی تھی کہ تم سے میرا بیٹا برباد ہو گیا، انہوں نے ہی گلے لگا کر کہا کہ تم میرے گھر کی برکت ہو۔ تو دیکھا آپ نے، استغفار صرف اولاد نہیں دیتا، عزت بھی دلاتا ہے۔ اللہ جب دیتا ہے نا تو سب کچھ دکھا کر دیتا ہے۔ چلے میں آپ کو اب چیلنج دیتی ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ کو ایک ایسا چیلنج پورا کرنا ہے جو 30 دن کا ہوگا، ٹھیک ہے؟ آپ کو روز 1000 بار استغفار کرنا، روز۔ اگر آپ نہیں گنتی کر سکتی تو صبح 15 منٹ، شام کو 15 منٹ استغفار میں بتائیں، بس اللہ سے کہتی رہیے، یا اللہ مجھے معاف کر دے، جو کچھ غلطی ہوئی ہے جان کر یا انجانے میں ہوئی، تو سب کچھ جانتا ہے، لیکن تو رحمت ہے، تو کریم ہے، مجھے بھی ماں بننے کا احساس دے۔ کبھی کبھی اللہ ہمیں دیر سے دیتا ہے تاکہ ہمیں اپنے قریب لا سکے۔ شاید آپ کی گود ابھی اس لیے سونی ہے کیونکہ اللہ چاہتے ہیں کہ آپ اس سے پہلے روحانی رشتہ جوڑو۔ استغفار وہ رشتہ بناتا ہے، وقت نکل جاتا ہے، لیکن اگر آپ کا وقت اللہ کے ساتھ گزرا ہو تو ہر انتظار بھی عبادت بن جاتی۔ یقین مانیں، آپ استغفار کا ذکر شروع کر دیکھیں، اگر آپ کی زندگی میں بدلاؤ نہ آیا تو میری بہنوں، کیا آپ تیار ہیں؟ کیا ایک نئی شروعات کے لیے آپ رب سے معافی مانگنا چاہتی ہیں؟ کیا آپ ایک ایسی جرنی پہ چلنا چاہتی ہیں جس کا انجام صرف خوشی ہو؟ تو آج کمنٹ میں ضرور لکھیے کہ میں استغفار کا سفر شروع کر رہی ہوں، اللہ میری گود بھر دے۔ اور اس ویڈیو، اور صرف گود بھرنے کے لیے ہی نہیں، آپ اس استغفار کا سہارا ہر مصیبت پریشانی کے لیے لے سکتی ہیں، کیونکہ یہ صرف ان بہنوں کے لیے ہی نہیں ہے جن کی گود سنی ہے۔ آپ کو کسی بھی طرح کی پریشانی، چاہے آپ کے گھر میں بہت بڑی مصیبت آئی ہو، آپ یا کسی بیماری میں مبتلا ہو، یا آپ کے اوپر بہت بڑا قرض ہو، ٹھیک ہے، یا آپ کو کوئی بے وجہ ذلت دے رہا ہو، بے عزتی کر رہا ہو، تو بھی آپ اس کا استغفار کا ذکر کریں، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ کو اس کا کوئی فائدہ پہنچا ہے یا آپ کو کوئی کام بنا ہے تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں، ہو سکتا ہے آپ کا کوئی موٹیویشنل کمنٹ کسی کو موٹیویٹ کرے اس چیز پہ، ٹھیک ہے؟ اور اس ویڈیو کو اس ہر بہن تک ضرور بھیجیں جو ماں بننے کے لیے رو رہی ہے، شاید آپ کا بھیجا ہوا لنک اس کی زندگی بدل دے، ٹھیک ہے؟ بس میں دعا کرتی ہوں اللہ سے، جتنی بھی بہنیں ہیں سب کی، جن کی بھی گود سونی ہے، اس کا دامن بھر دے اللہ۔ جس عورت نے سب کچھ سہا ہے اس کے سارے غم مٹا دے اللہ، استغفار کے ذریعے اسے وہ دے دنیا جو چھین چکی ہے اس سے۔ تو سب کچھ کر سکتا ہے، تیرا ایک کن سب کچھ بدل سکتا ہے، آمین۔ اللہ میری بہنوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور پیار اور دعاؤں کے ساتھ آپ لوگ مجھے بھی یاد رکھے گا اپنی دعاؤں میں، ٹھیک ہے؟ ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔